अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। बेटा मैं शोबा उर्दू से जमात चहारम का आपको हफ़्ता नंबर 17 पढ़ाने लगी हूँ। पेज नंबर 73 है। दरसी किताब जल्दी से खोल लें और लेड पेंसिल के साथ आपने अल्फाज मानी और कवायद की रूह से नोट कर लेने, ठीक है जी। बेटा नज़्म है हमारी, नज़्म का उन्वान है यानी कि नाम है रात। रात का मानी है शब, शीन बे शब, ठीक है बेटा। इस नज़्म पढ़ने का मकसद ये है कि आपको रात की अहमियत के बारे में बताना और इसकी रात की मंजरकशी बताना कि जब रात होती है तो कितनी खूबसूरती से जो है वो आसमान पर तारे चमकने लग जाते हैं, जो अंधेरा है वो जाले पर गालिब होने लग जाता है। और इसी तरह जो है पेड़ सो जाते हैं, पत्ते खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, ठीक है। आज हम ये नज़्में पढ़ेंगे। लुगत का इस्तेमाल सिखाना यानी कि ग्रामर के बारे में आपको बताना है। जो इधर ग्रामर के अल्फाज दिए गए हैं वो भी मैं आपको साथ साथ बताऊंगी, नोट कर लीजिएगा। शुरू करते हैं। गया दिन हुई शाम आई है रात। गया दिन, दिन का मुतज़ाद है बेटा रात। शाम आई है रात। खुदा ने अजब शय बनाई है रात। अजब कहते हैं अनोखी, शय कहते हैं चीज़। कि खुदा ने अजब अनोखी चीज़ जो है वो क्या बनाई है, रात बनाई है। ना हो रात तो दिन की पहचान क्या की कवायद की रूह से क्या है, हरफ़े इज़ाफ़त। पहचान, पहचान कहते हैं शनाख्त। उठाए मज़ा दिन का इंसान क्या, मज़ा, मज़ा कहते हैं बेटा लुत्फ़। दिन का इंसान क्या। का बेटा कवायद की रूह से क्या है, हरफ़े इज़ाफ़त। इंसान कहते हैं बशर, बेशीन रे। हुई रात, हुई रात खलकत छूटी काम से। खामोशी सी छाई सरे शाम से। मुसाफिर ने दिन भर किया है सफ़र। सरे शाम मंजिल पे खोली नज़र। अब यहाँ पे देखें, हुई रात खलकत, खलकत कहते हैं मखलूक। छुट्टी काम से यानी कि छुट्टी जो है यानी कि ख़त्म काम कर लिए। खामोशी से छाई सरे शाम से, सरे शाम यानी कि शाम होते ही। मुसाफिर ने दिन भर किया है सफ़र। मुसाफिर कहते हैं राहगीर। ने क्या है, हरफ़े जार। किया है सफ़र, सफ़र यानी कि रवानगी, ठीक है। रे वाओ अलिफ नून गाफ छोटी गी, रवानगी। सरे शाम मंजिल पे खोली कमर। इसमें बेटा शायर कह रहे हैं कि जब शाम होती है जो मखलूक है वो अपने काम ख़त्म करती है और सरे शाम यानी कि शाम होते ही खामोशी छा जाती है और जो मुसाफिर होते हैं वो अपने घर को यानी कि अपनी मंजिल पर जाकर जो है आराम करते हैं, ठीक है। दरख्तों के पत्ते भी चुप हो गए, हवा थम गई, पेड़ भी सो गए। अंधेरा उजाले पे गालिब हुआ, किसान अब चला खेत को छोड़कर। अब यहाँ पे देखें, दरख्तों के पत्ते भी चुप हो गए। दरख्त की जमा है दरख्तों के कवायद की रूह से क्या है, हरफ़े इज़ाफ़त। सॉरी के हरफ़े इज़ाफ़त है, ठीक है। पत्ते भी चुप हो गए, चुप यानी कि खामोश। हवा थम गई, पेड़ भी सो गए। हवा फ़िज़ा थम गई यानी कि रुक गई। पेड़ भी सो गए, पेड़ कहते हैं दरख्त। किसान अंधेरा उजाले पे गालिब हुआ। गालिब कहते हैं छा गया, ठीक है। किसान अब चला खेत को छोड़कर। अब आप यहाँ पे देखें कि शायर क्या कहते हैं। दरख्तों के पत्ते जो हैं वो भी चुप हो गए यानी कि शाम होते ही जो ये खामोशी सी छा जाती है, यहाँ तक कि दरख्तों के पत्ते जो हैं वो भी खामोश हो जाते हैं। हवा भी थम जाती है यानी कि रुक जाती है और जो है वो पेड़ जो है वो भी सो जाते हैं यानी कि इतनी चारों तरफ खामोशी हो जाती है। अंधेरा उजाले पे गालिब हो जाता है यानी कि रोशनी पर अंधेरा जो है वो छा जाता है। किसान अब चला खेत को छोड़कर।
کسان جو ہے سارے کام ختم کرنے کے بعد کھیت کو چھوڑ کر اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے کہ گھر میں کرے چین سے شب بسر، تھپک کر سلایا اسے نیند نے، تردد بھلایا اسے نیند نے، غریب آدمی جو کہ مزدور ہیں. کہ ہر گھر میں کرے چین سے شب بسر، چین کہتے ہیں آرام، سکون. سے قواعد کی روح سے کیا ہے؟ حرف جار. شب رات. کہ کسان جو ہے کھیت کو چھوڑ کر، بیٹا کہہ رہے ہیں کہ کسان کھیت کو چھوڑ کر، شاعر کہتے ہیں کہ وہ گھر میں چلا جاتا ہے اور چین سے رات جو ہے وہ بسر کرتا ہے، یعنی کہ گزارتا ہے. تب کر سلایا اسے نیند نے، کہ نیند میں اتنا چور ہوتا ہے کہ وہ جو ہے آرام سے سو جاتا ہے. تردد بھلایا اسے نیند نے، کہ وہ تردد یعنی کہ پریشانی، فکر، یعنی کہ ہر پریشانی کو چھوڑ کر جو ہے وہ سکون کی نیند سو جاتا ہے. غریب آدمی جو کہ مزدور ہیں. اب یہاں پہ مزدوروں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. پہلے جو میں نے آپ کو بند پڑھایا ہے اس میں کسان کے بارے میں بات کی گئی ہے. ٹھیک ہے. غریب آدمی جو کہ مزدور ہیں، غریب کا متضاد لکھیں امیر، جو کہ مزدور ہیں، یعنی کہ جو مزدور ہیں اب ان کے بارے میں شاعر بتا رہے ہیں. مشقت سے جن کے بدن چور ہیں. مشقت کہتے ہیں بیٹا محنت. سے جن کے قواعد کی روح سے کیا ہے؟ حرف اضافت. بدن چور ہیں. وہ دن بھر کے محنت کے مارے ہوئے، وہ ماندے تھکے اور ہارے ہوئے، نہایت خوشی سے گئے اپنے گھر، ہوئے بال بچے بھی خوش دیکھ کر. اب یہاں پہ معنی لکھیں مشقت محنت، سے حرف جار ہے، کے حرف اضافت ہے، کا کی کے کیا ہے؟ حرف اضافت. وہ دن بھر، وہ قواعد کی روح سے کیا ہے؟ اسم ضمیر، کیونکہ یہ مزدوروں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے وہ اسم جو کسی اسم کی جگہ لکھا یا بولا جائے کیا کہلاتا ہے؟ اسم ضمیر. دن بھر کی محنت کے مارے ہوئے، وہ ماندے کہتے ہیں بیٹا تھکے ہارے. جو مزدور ہیں وہ دن بھر محنت کر کے جو ہیں، جن کے بدن محنت سے چور ہیں، وہ گھر کی طرف جاتے ہیں اور انہیں دیکھ کر بچے جو ہیں وہ بھی خوش ہوتے ہیں. آگے پڑھتے ہیں. گئے بھول سب کام دھندے کا غم، سویرے کو اٹھیں گے اب تازہ دم. کہاں چین یہ بادشاہ کو نصیب، کہ جس بے غمی سے ہیں سوتے غریب. گئے بھول سب کام دھندے، یعنی کہ سارے کام کاج جو ہیں وہ رات ہوتے ہی گم ہو جاتے ہیں. جو جتنی بھی پریشانیاں ہوتی ہیں وہ رات کو آرام کے لیے جو ہے وہ بھلا دیتے ہیں. سویرے کو یعنی کہ صبح ہوتے ہی وہ تاکہ تازہ دم ہو کر اٹھیں. کہاں چین یہ بادشاہ کو نصیب. اس میں شاعر اس لائن میں کہہ رہے ہیں، مصرے میں کہہ رہے ہیں. چین کہتے ہیں بیٹا سکون، آرام. یہ قواعد کی روح سے کیا ہے؟ اسم اشارہ. بادشاہ کو کیا ہے؟ حرف جار ہے. یہ نصیب یعنی کہ یہ چین سکون جو ہے وہ بادشاہ کو بھی نصیب نہیں ہوتا، کہ جس بے غمی سے ہیں سوتے غریب، یعنی کہ وہ تھکے ہارے جو مزدور ہوتے ہیں، جس طرح مزدور یہ آرام سے چین کی نیند سوتے ہیں، یہ نیند بادشاہ کو بھی نصیب نہیں ہوتی. غریب کا متضاد میں نے آپ کو ابھی بتایا تھا کہ کیا ہے؟ امیر. کہ جس بے غمی سے کیا ہے؟ حرف جار. کہ جو سکون آرام سے مزدور سوتے ہیں، یہ سکون آرام جو ہے بادشاہ کو بھی نصیب نہیں ہوتا. جی بیٹا، امید کرتی ہوں جو آپ نے یہاں پہ نظم پڑھی ہے آپ کو اس کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. معنی بھی آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے. اب ڈائری نوٹ کر لیں. آپ کو جو میں نے آج نظم پڑھائی ہے اس کے الفاظ معنی آپ نے یاد کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اور قواعد کی روح سے بھی ساتھ یاد کر لیجئے گا. اور کوئی بھی لفظ آپ کو سمجھ نہ آیا ہو تو آپ نے مجھ سے کلاس میں پوچھ لینا ہے. ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.